अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। लड़ाई जी बढ़ चुकी है। हालात बड़ी तेजी के साथ हुकूमत के हाथ से निकलते जा रहे हैं। जो लोग ये समझ रहे हैं कि इस सारी क्राइसिस के अंदर इमरान खान और पीटीआई तो सफर कर रहे हैं लेकिन हुकूमत बड़ी कंफर्टेबल है, ऐसा नहीं है। नवाज शरीफ ने टिकट कटवा लिया, जहाज तैयार है, किसी वक्त भी मुल्क से फरार हो सकते हैं। जो खबर आई है उसके मुताबिक निजी एयरलाइन की टिकट कटवाई है नवाज ने, लंदन जाएंगे और फ्रांस जाएंगे। अब आप खुद सोचें कि एक तरफ आईनी तरमीम आ रही है, आपके पास बंदे पूरे नहीं हैं, एक एक वोट आपके लिए कीमती है। अक्टूबर के पहले हफ्ते में जराए बताते हैं इजलास बुलाया जा रहा है सेनेट का भी और कौमी असेंबली का, और ऐसे में नून लीग का सदर मुल्क छोड़कर लंदन जा रहा है। और इसके अलावा जो खबर आई है, आज नवाज शरीफ से चीनी सफीर की मुलाकात हुई है। उस मुलाकात के अंदर जो चीनी सफीर का मेन फोकस था ना, वो ये था पाकिस्तान के अंदर अदम इस्तेकाम, सियासी इंतशार। उन्होंने बड़ा वाज़ेह किया नवाज के सामने कि मियां साहब ये जो हालात बने हुए हैं ये पाकिस्तान के लिए फेवरेबल नहीं है। ये जो आपको मजाक लग रहा है ना, ताकत का खेल लग रहा है, पाकिस्तान इससे माशी तौर पे तबाह बर्बाद हो जाएगा। और अदम इस्तेकाम ने जो है इसका असर चाइना पर भी पड़ेगा, क्योंकि चाइना भी पाकिस्तान को इतना कमजोर होता हुआ नहीं देख सकता कि फिर पाकिस्तान चाइना के लिए एक सिक्योरिटी रिस्क बन जाए। तो लिहाजा मियां साहब होश के नाखुन लें। फिर आज फैसलाबाद के अंदर मरियम नवाज ने खिताब किया। उस खिताब के अंदर मरियम ने कहा, मैं जो है अपनी ये खिदमत जो पंजाब कर रही हूं फर्ज समझती हूं, मुझे नहीं पता कि कितने दिन ओहदे पर रहना है और कितने दिन नहीं रहना। यानी जो बड़े एतमाद के साथ कहते थे 5 साल के लिए आए हैं, 5 साल हुकूमत मुकम्मल करेंगे, आज वो ये कहना शुरू हो गए हैं कि हमें नहीं पता कितनी देर हुकूमत में रहना है, कितनी देर हुकूमत में नहीं रहना। अच्छा, इसके अलावा जो एक स्टेज सेट हो रहा है, सिंध हाई कोर्ट के अंदर प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर के हवाले से फैसला महफूज है। पंजाब के अंदर प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर ये जो नए ऑर्डिनेंस है उसके हवाले से काबिल समात है या नहीं है, उस हवाले से फैसला महफूज है। दूसरी तरफ सुप्रीम कोर्ट के अंदर दूसरी दरखास्त भी पहुंच गई है कि प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर तरमीमी ऑर्डिनेंस उसको कलअदम किया जाए। ये एक ऑर्डिनेंस के जरिए आया है, तो लिहाजा ये काबिल कबूल नहीं है। ये दरखास्त साबिक सेनेटर अफरा सियाब खटक और फ्रिया अजीज ने दायर की है। तीसरी तरफ पीटीआई ने लाहौर हाई कोर्ट के रावलपिंडी बेंच से रजू कर लिया है कि हमें जलसे की इजाजत दी जाए। खान की जानब से यह कहा गया है कि जलसे की इजाजत मिलती है तब भी करेंगे, नहीं मिलती तब भी करेंगे। फिर सुबह जो मैंने आपको खबर दी थी कि गंडापुर से खान ने यह कहा है कि गंडापुर साहब अब आप मेरे नुमाइंदे हैं, आप लीडर हैं, किसी किस्म की कोई बातचीत एस्टैब्लिशमेंट से नहीं होगी, अब खुल्ला मुजामत होगी और इसको आप लीड करेंगे। और खान ने जो सबसे अहम अल्फाज बोले कि गंडापुर साहब इस बात को छोड़ दे, केपीके की हुकूमत जाती है तो जाए, गवर्नर राय लगता है तो लग जाए, कश्तियां जलाकर मुजाहमत करनी है। तो लिहाजा चारों तरफ से मामला जो है ना वो बड़े टेंस हो चुके हैं। फिर आज जस्टिस बाबर सत्तार की जानब से एक और बड़ा छक्का मारा गया है। आईएसपीआर के हवाले से उनके सामने केस था कि ये जो दफाई तज्जिया नगार हैं, जो आईएसपीआर जिनकी लिस्ट देता है और पैमरा पर वो फिर उनके नाम चलते हैं, जी फलां दफाई तज्जियाकार, फलां तज्जियाकार, तो उस हवाले से उन्होंने कहा कि पहले तो ये बताएं कि नंबर आईएसपीआर का आईनी रोल क्या है। क्या आईएसपीआर को लिस्ट दे सकता है, पैमरा को कंट्रोल कर सकता है, पाकिस्तान के टीवी चैनल को कंट्रोल कर सकता है, ये सारा क्या मामला है? इस हवाले से उन्होंने रिकॉर्ड भी तलब कर लिया है। तो मतलब आईएसपीआर क्या चीज है? फौज का एक पीआर का अदारा है या पाकिस्तान के पूरे मीडिया पर कौन चलेगा कौन नहीं चलेगा? लिहाजा आपको पता है कि आईएसपीआर और फौज का बयानिया और ये सारे मामला, तो ये बाबर सत्तार साहब की जानब से ये जो हुक्म दिया गया है, ये इससे लड़ाई मजीद बढ़ेगी। तो लिहाजा अदलिया की जानब से भी मुसलसल अपना वो जो एक ताकत है ना उसका एहसास दिलवाया जा रहा है कि भाई साहब हम भी बैठे हुए हैं, हम आपको चैलेंज करेंगे, हम आपको इतनी आसानी से इस सारे मामले में जाने नहीं देंगे। अच्छा जी,
اس کے علاوہ آج خان کی جانب سے جو گفتگو کی گئی ہے نا، اور جو آج خان ایک نئی ٹرم یوز کی، گینگ آف تھری، تو یہ گفتگو بھی یہ ظاہر کرتی ہے کہ پولیٹیکل ٹمپریچر اور یہ جو ایک بڑی وار گیم جو گراؤنڈ سیٹ ہو رہا ہے وہ کس طرف معاملات جا رہے ہیں اور اس کے اندر کتنی شدت آ چکی ہے. میں نے آپ کو بتایا تھا نا کہ اب لڑائی بڑھے گی، مسلسل بڑھے گی، بڑے بڑے واقعات آپ کو ہوتے ہوئے نظر آئیں گے. تو لہٰذا آج خان نے جو صحافیوں سے گفتگو کی، خان کہتا ہے اس وقت یحییٰ خان پارٹ 2 حکومت ہے. جیسے یحییٰ خان تھا نا، اپنے اقتدار کے لیے ملک توڑ دیا تھا، تو اس وقت بھی یحییٰ خان یعنی وہ موجودہ آرمی چیف کو یحییٰ خان سے تشبیہ دے رہے ہیں. مشرقی پاکستان کے لوگ پاکستان کو چھوڑنا نہیں چاہتے تھے، وہ لوگ حقوق چاہتے تھے. طاقت کا استعمال کر کے انہیں علیحدگی کی جانب دھکیل دیا گیا. یحییٰ خان نے اپنی طاقت کے لیے جیتی ہوئی جماعت کو اقتدار نہیں دیا. کل سے جو ہو رہا ہے اس سے واضح ہے کہ چیف جسٹس اور چیف الیکشن کمشنر ملے ہوئے ہیں. سپریم کورٹ اور معیشت سمیت پورا نظام ڈول رہا ہے. چیف الیکشن کمشنر کو پتا ہے اس پر آرٹیکل 6 لگے گا، اسی لیے الیکشن فراڈ کو دبایا جا رہا ہے. انہوں نے کہا عدالتوں کی کوئی وقت نہیں ہے، عدالتوں میں لکھے لکھائے فیصلے آتے ہیں اور ججز وہ فیصلے پڑھ دیتے ہیں. یہ اس وقت ٹوٹل اوقات ہے پاکستان کی عدلیہ کی. چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ سب سے زیادہ دھاندلی زدہ انتخابات کی تعریف کرتا ہے. الیکشن فراڈ کو کور کرنے کے لیے ان کو اپنے ججز چاہیے. یہ چاہتے ہیں کہ سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ کے ججز ان کے تابع ہو جائیں. اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز نے جو کہا تھا اس پر چیف جسٹس نے کیا کیا؟ وہ جو 6 ججز کا خط آیا تھا، کیا کیا اس پہ چیف جسٹس نے؟ کچھ بھی نہیں کیا. ایک مرتبہ بھی قاضی فائز عیسیٰ نے یہ نہیں کہا کہ ہماری خواتین اور کارکن جو جیلوں میں ہیں ان کے ساتھ کیا ہوا. 9 مئی واقعات میں انہوں نے آگ لگائی. ISPR جواب دے کہ CCTV فوٹیج کہاں گئیں. یہ چاہتے ہیں کہ PTI کسی بھی طرح سے اوپر نہ آئے. اب جو آئینی عدالت والا معاملہ ہے، خان اس پر بھی بولا ہے. آئینی عدالت کا مقصد چیف جسٹس کی پاور کو ختم کرنا ہے. سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کی پاور کو ختم کر کے قاضی فائز عیسیٰ کو آئینی کورٹ میں بٹھانا چاہتے ہیں. قاضی فائز عیسیٰ آئینی ترمیم کا بینیفیشری ہے، وہ انصاف ہونے نہیں دے رہا، اس نے ہمارا انتخابی نشان تک لے لیا تھا. خان کہتا ہے یہ سب گینگ آف 3 کو توسیع دینے کے لیے سب کچھ کیا جا رہا ہے. گینگ آف 3 کیا ہے؟ قاضی فائز عیسیٰ، الیکشن کمشنر اور آپ کے آرمی چیف. وہ کہتے ہیں یہ سارا کھیل، وہ جو رات کو میں نے آپ کے سامنے ویڈیو کی تھی کہ یہ سارا مقصد اس لیے ہے کہ قاضی کو بچایا جائے، قاضی حکومت کو بچایا جائے، حکومت کے ذریعے پھر اوپر والوں کو بچایا جائے. تو لہٰذا یہ اس وقت سارے کا سارا کھیل کھیلا جا رہا ہے. تو بہرحال دلچسپ بات یہ ہے کہ ساری صورتحال میں نواز شریف فرار ہوتا ہوا، نیوا ہو کے نکلتا ہوا نظر آ رہا ہے. اور خان نے کہہ دیا ہے کہ بھائی جان حکومت جاتی ہے تو جائے، چلی جائے حکومت کے PK، لگاتی ہیں گورنر راج لگا دے، جیلوں میں ڈالتے ہیں ڈال دے، جو بھی ہو جائے ہم نے کسی صورت بھی پیچھے نہیں ہٹنا. 5 اکتوبر خان کی سالگرہ کے موقع پہ جو جلسہ ہے لاہور والا مینار پاکستان، وہ بھی کرنا ہے. اجازت ملتی ہے تب بھی کرنا ہے، نہ ملے تب بھی کرنا ہے. تو لہٰذا اگر ایک طرف حکومت، اسٹیبلشمنٹ، قاضی فائز عیسیٰ ہنگامی اقدامات اٹھا رہے ہیں، تو دوسری طرف خان کی بھی تیاری مکمل ہے. پھر الیکشن کمیشن کا 7واں اجلاس طلب کیا ہوا ہے. پہلے 6 اجلاس بے نتیجہ ختم ہو چکے ہیں کہ سپریم کورٹ کے فیصلے پہ عمل کرنا ہے یا نہیں کرنا. تو لہٰذا آج 7واں اجلاس بھی ہے. تو لہٰذا سسٹم پورا ہی ڈول رہا ہے، پورا سسٹم اس وقت ڈول رہا ہے. سارے ٹک ٹکی پر لگے ہوئے ہیں کہ اب بنے گا کیا. یہی وجہ ہے کہ مریم نواز جو بڑے اعتماد سے کہتی تھی کہ 5 سال، آج اس نے کہا کہ پتہ نہیں ہے کب تک اقتدار ہے، کیونکہ پتہ ہے نا کہ ابا جی بھاگ رہے ہیں اور عالمی پریشر بھی بہت زیادہ ہے. چائنا کے سفیر نے نواز شریف کو خود کہہ دیا کہ بھائی جان ایسے معاملات نہیں چلیں گے، ایسے ملک نہیں چلا کرتے. یہ ضد اور انا میں، نفرت میں، بدلے کی آگ میں 2 نمبری سے ملک نہیں چلتے، ایسے ریاستیں نہیں چل سکتے.